चिड़िया वगैरह के भी यहाँ खाती हैं उनसे। ठीक है। हाँ, ये समझ शिकारी परिंदे। अच्छा, एक आखिरी बात फिर पूछ लूं या है कुछ? कर लें बात। पूछ लें। शराब और जुए की बाबत पूछते हैं लोग, पूछते हैं कि इन दोनों में बड़ा गुनाह कौन सा है और फायदे, इसमें बड़ा गुनाह है और फायदे भी हैं, लेकिन फायदे से गुनाह बढ़कर है। ये बड़ी मशहूर आयत है सूरत में। मशहूर है यसअलूना कनिल खम्र वल मैसर कुल फीहिमा इस्मुन कबीर व मनाफिउ लिन्नास व इस्मुहुमा मौलाना, मुझे याद पड़ता है कि अल्हम्दुलिल्लाह आपने इस आयत मुबारका के बारे में कम से कम 10 दफा यहाँ एक्सप्लेन किया हो। एक्सप्लेन किया। नहीं, वो मेरे पास नहीं, मैं नहीं आपकी बात नहीं करता। अच्छा। क्योंकि ये लोगों का ऐसा एक सवाल है कि भाई यार जुआ भी और फायदा भी, हाँ। शराब भी और फायदा भी, यानी आप ही का मसला नहीं है ये। मेरा ख्याल है कि हमारा जो 4 साल हो गए प्रोग्राम में मौलाना ने 1 दर्जन से ज्यादा दफा अल्हम्दुलिल्लाह जवाब दिया होगा मैक्सिमम में आप। हाँ बिल्कुल जी, अमीन शाह साहब, बहुत से लोग इस आयत के बारे में यही समझते हैं कि जो अल्लाह ने कहा ना कि लोग जुए और शराब के बारे में पूछते हैं, तो आप कह दें कि इन दोनों में फायदे भी हैं लोगों के लिए, मगर इनका गुनाह जो है ना वो नफे से ज्यादा है। फिर वो नफे गिनाने शुरू कर देते हैं कि जुआ जो है जो उसमें जीत जाता है उसको लाखों करोड़ों एक ही लम्हे में हासिल हो जाता है। अगर कोई शराब पीता है उसको थोड़ी देर तक कोई लज़्ज़त नसीब होती है, बाद लोगों का तकलीफ और दर्द जो होती है उसमें कमी हो जाती, मगर ये बात कुरान मजीद नहीं कहता, इसका जिक्र नहीं किया। इस तरह तो दुनिया की हर शय जो ना खंजीर कुत्ता सब में फायदे हैं ही, अल्लाह ने कोई चीज बेकार तो पैदा नहीं की। अगर ये मुकाबला होता नफा नुकसान का तो अल्लाह कहता नफे हैं इसमें मगर नुकसान ज्यादा है। आगे नुकसान की बात नहीं कही, गुनाह की बात कही है। इसलिए नफे से मुराद क्या है, उधर गुनाह है, इधर नफा भी नेकी है। नेकी, मेरी बात सुनना, बड़ी गहरी बात है। लोग बदल गए कि नफे देखते फिर शराब में क्या है, ये टिड्डी बात ही नहीं, ये दीनी बात है कि कई मर्तबा शराब और जुए में भी लोग नेकी के काम करते हैं। अब भी हम देखते हैं कि ये लोग जो है इमरान वगैरह ये जो नाचने गाने इनसे बदल ले रहा कि अस्पताल के लिए मैं फंड इकट्ठा करूं, जल्ला जदगान के लिए हुकूमत ऐसे शो कराती है। तो जब हम कहते हैं कि ये हराम है, लोग कहते हैं यार इनसे तो करोड़ों रुपए इकट्ठा हो गया और गरीबों को मिल गया। आप अल्लाह ने ऐसे मौका पर कहा, अरब में जुआ और शराब जो था दीन के रंग में था कि जब सर्दियों के दिन आते थे तो बड़े बड़े अमीर लोग, जब लोग तिजारत नहीं कर सकते थे, सर्दी बहुत होती थी, अंदरों में बंद हो जाए, वो अपने डेरों पर जश्न मनाते थे। शराब का दौर चलता था, अमीर आदमी जुआ खेलते थे, जुए में जितना गोश्त मिलता था कि जो हारेगा इतने ऊंट कुर्बान करेगा, ऊंट पकते थे और गरीब खाते थे, मजे करते थे सर्दियों के दिनों। तो लोगों ने कहा दीन कहता गरीबों का भला करो, यार इससे बड़ा क्या बढ़ के अमीर लोग अपने डेरों पर बैठकर उन दिनों में हमें खिलाते हैं पिलाते हैं। तो जुआ और शराब हमारी तरह बदमाशी नहीं थी, वहां नेकी थी। जैसे ये फनकार चंदे का जमा करके देते हैं रुपये का, इसलिए लोगों को हैरानी थी कि दीन जब नेकी के कामों की हिदायत करता तो इस शराब और जुए को क्यों रोकता जो वहां राय था कि गरीबों को खाने के लिए मिलता था। अल्लाह ने कहा हम मानते हैं कि इसमें लोगों के लिए बहुत से फायदे हैं, बाकी गरीबों का भला होता, सर्दियों में खाते भी, मगर गुनाह इसमें ज्यादा। अल्लाह ने कहा हमारे सामने दूसरा पहलू है कि इससे जो बदमाशियां होती हैं, बेहोश होकर लोग फिर बदकारियां करते हैं, माँ बहन का पता नहीं चलता है, और जुए में फिर जंगे और जिदार होता। अल्लाह ने नफा के मुकाबले में इसम का जिक्र किया, गुनाह ज्यादा, अखलाकी पहलू। अब भी हम इनको समझाएंगे कि तुम सिर्फ ये देखते हो कि अस्पताल चल रहा, गरीबों भाई चंदा जिस तरह जमा हुआ उससे बदमाशी कितनी फैली, दीन का कितना नुकसान हुआ, हम गरीबों के भले को क्या। इसलिए इस आयत में मुकाबला जुए और शराब में जो दीनी पहलू था उस वक्त गरीबों की इमदाद का, उसको रद्द किया अल्लाह ने कि हाँ ठीक है ये, मगर इससे गुनाह ज्यादा फैल रहा। अल्लाह की नजर में इसकी जो है ना अखलाकी खराबियां वो ज्यादा, वरना मुकाबले में कहा जाता वह ज़ररुहुमा अकबर मिन नफ़िहिमा, कि इनका नुकसान ज्यादा, नुकसान नहीं कहा, फरमाया इनका गुनाह ज्यादा। मौलाना साहब इसी वजह से मेरा ग्रेजुअली इसको शराब को फिर हराम ही करार दे दिया गया, हराम करा दिया। बस ठीक है, चलिए बहुत शुक्रिया जी अमीन शाह। अब तो सारा यूरोप नहीं मानता, रोक नहीं सकते, हरामी आदत पड़ी हो, मगर देखते हैं कि एक्सीडेंट ज्यादा इससे होते हैं, बदमाशियां इससे ज्यादा होती हैं, होश ही नहीं रहता। ये तर्जमातुल कुरान के हवाले से मौलाना हमारी बात चल रही थी। अच्छा, तो आपने एक तो बात फरमाई कि कुछ वसाइल और मसाइल ऐसे हैं कि काम बड़ा सख्त है और करने वाला है और होना भी चाहिए। तो चलें जो अब तक हो चुका है उसमें आप किसे नॉमिनेट करते हैं?
دو چیزوں کی آپ نے توجہ دلائی کہ یہ کام ہونا چاہیے، اور آرگنائزڈ کام ہے اور بڑا لمبا چوڑا کام ہے اور بہت زیادہ اخراجات کا کام ہے مولانا۔ قرآن کریم کا ترجمہ اور 30 پاروں کا ترجمہ اور ایک ایک لفظ اور ایک ایک سطر کی ترجمانی، یہ کوئی آسان کام نہیں ہے، بات آپ کی بالکل صحیح۔ نہیں، جو وسائل اور دوسرے وہ تو اللہ مہیا کر، جو ہے نا وقت نکال کر سارے دھندے چھوڑ کر صرف اسی کام پر لگ جانا۔ فتاوی آن لائن بند ہو جائے، جمعے کے خطبے بند ہو جائیں، درس وغیرہ بند ہو جائیں، میں بھی اسی طرح لگ جاؤں، یہ ریکارڈ کرنے والے لگ جائیں، پھر جا کر یہ قرآن مجید کا ترجمہ۔ اب ترجمہ تو ایسا ہونا چاہیے جس سے لوگوں سے سوال ختم ہو جائے۔ مصیبت تو یہی ہے کہ ترجمے جتنے اعلیٰ سے اعلیٰ لوگوں نے کیے ہیں، مگر اس سے بڑے سوال پیدا ہو جاتے ہیں۔ پڑھنے والا ایسے مسئلوں میں الجھ جاتا ہو کہ بھائی ہر قرآن مجید نے یہ کیا کہہ دیا۔ اب جب آپ ترجمہ کریں گے اللہ جس کو چاہتا گمراہ کرتا، تو کہ اللہ تو بڑا نعوذ باللہ بدکار ہے، خود لوگوں کو گمراہ کرتا، سارا فساد تو اس کا، جیسے شیطان گمراہ کرتا اسی طرح اللہ کرتا، اللہ بھی اس کا ساتھی ہوا۔ توبہ توبہ۔ اب یہاں ترجمہ بدلنا چاہیے، صرف لفظ کو کیا لینا کہ یذلو لکھا ہوا، یذلو ادھر بھی تباہی ہو جائے گی۔ اللہ کے لیے جب آئے گا اللہ کی شان کے مطابق ترجمہ کرو۔ اللہ کے رسول کے لیے کوئی لفظ آ جائے گا، ذنب آ جائے گا، گناہ، دوسروں کے لیے ہم گناہ کرتے ہیں، حضور کے لیے بھی کریں، اب لوگ گناہ میں فرق نہیں کر سکتے۔ وہ تو کہیں گے یار تم نے رسول اللہ کو بھی گناہ گار کی، لفظ گناہ کا ہی ہے قرآن میں، مگر وہ لحاظ کرنا پڑتا نا کہ کس ہستی کے بارے میں، اس کا لحاظ کر کے پھر مناسب اور موضوع لفظ ڈھونڈنا، خرابی ساری ہے۔ یہ کام نہیں ہوا، نہ کوئی کرتا ہے۔ سادہ ترجمہ بے شک وہ مولانا مودودی اور اسلائی صاحب وہ بہت کرتے ہیں، مگر ترجمے میں وہی لکھ لیتے ہیں، تشریحوں میں پھر کرتے رہتے ہیں، مگر ترجمے میں گمراہ کرتے لکھ لیتے ہیں۔ اب تھوڑی نشاندہی بھی ضروری ہے۔ ہاں بالکل، جو اب موجود ہیں ان میں کون سا آپ بہتر پاتے ہیں؟ نہیں، ان میں کیا بہتر کہنا، بس ترجمے تو سارے اچھے ہی اچھے ہیں۔ سب سے بہتر تو چل رہا ہے ریڈیو پر، ٹیلی ویژن پر مولانا فتح احمد جلندری صاحب کا، یہ تو مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، مگر سادہ ہی ترجمہ دیکھنا تو اس سے بہتر نہیں کسی نے کیا، سلیس ہے، با محاورہ، بالکل آسانی سے سمجھ میں آتی۔ ٹھیک ہے۔ فتاوی آن لائن اسلامی تعلیمات کا پروگرام ہر اتوار میاں طاہر آ جاتا ہے، عادت اللہ جس کو چاہتا ہے اس کو سزا یہ کرے گا، جس کو چاہے گا ہدایت دے گا۔ وہاں بھی لوگ بھٹک جاتے ہیں کہ پھر اندھیر نگری ہوئی نا، کیا پتا اللہ نے کیا چاہنا کیا نہیں چاہنا۔ یہ چیزیں سنبھل کر ترجمہ کرنے کی ہیں کہ اپنی زبان میں خیال کرو کہ اس سے کتنوں کا بیڑا غرق ہو جائے گا۔ لوگ کہتے ہیں وہاں تو لکھا ہو جس کو چاہے گا بخشے گا، جس کو چاہے گا، کوئی پتہ ہی نہیں کیا بننا۔ تو یہ ضرور تو جو میرے پاس بیٹھتے ہیں ان سب کے ذہن میں ہے کہ ترجمہ اگر ایسا ایک ہو جاتا جس سے تفسیروں کی ضرورت ہی نہیں رہتی، انشاءاللہ اس سے ہی مسئلہ حل ہوگا۔ جی فرمائیں۔ چلے مولانا، اگر 30 پاروں کی طرف پیش رفت نہ ہو سکے، زندگی کا تو پتہ نہیں، کوئی پتہ، لیکن چلیں چند آیات، چند صورتیں، چند پارے، جتنا وقت میں نے تو آپ جیسے دوستوں سے کہا کہ جو پڑھتے ہیں نا قرآن مجید کو، پڑھے لکھے لوگ، وہ جہاں سمجھتے ہیں نا کہ یہ آیتیں جو ہیں یہ پریشان کرتی ہیں، ان کا ترجمہ جو سے آدمی الجھن کا شکار، کم از کم اس کی ایک فہرست بنائے، وہ مجھے دے دے، میں یہاں ہی یا اپنے خطبات جمعہ میں یا ویسے بچوں کو ریکارڈ کرا، کم از کم وہ مقام تو جو ہے نا واضح ہو جائے۔ یہود نصارہ جہاں مورچہ لگائے بیٹھے ہیں، پکڑتے ہیں پادری اور پنڈت کہ یہ کیا ہے قرآن میں لکھا، جیسے اللہ مکر کرتا ہے، وہ کہتے ہیں دیکھو اللہ سب سے بڑا فراڈی ہے۔ ستیانند دیانند سرسوتی لکھتا ہے کہ اللہ خیر الماکرین، اللہ بہترین مکر کرنے والا ہو رہا، فراڈی یہ ہوا نا تمہارا خدا، بڑا مکار، مکر ہی ترجمہ کر دے۔ نہیں مولانا، اس میں تھوڑی سی ایک الجھن جو پیش آئے گی کہ دنیا کے اندر بسنے والے مسلمان سب کے اذہان مختلف اور ان کی طبیعتیں اور ان کے ارادے اور ان کی سوچ مختلف، شاید جو آیت مجھے مشکل پیش نظر آ رہی ہے شاید دوسرے بندے کو وہ مشکل نہ نظر آتی ہو، تو پھر تو ایک طرف سے اور ابتدا سے سارے کے سارے کے کام کو کرنا نہیں، اعلان کر دینا چاہیے، نہیں سارے نہیں، انشاءاللہ تھوڑے ہی مقام ہے جہاں نا لوگ سوال اٹھاتے ہیں وہاں۔ ٹھیک ہے، آپ اگر کہیں گے تو لوگ جس میں کوئی الجھن محسوس اور دے دیں گے نا کہ مجھے یہ آیت سمجھ نہیں آتی، وہ اکٹھی کر لیں، 100 200 بھی ہوگی تو خیر۔ جی ٹھیک ہے مولانا، بڑا آسان سا نسخہ